औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज की इस वीडियो में हम इस बात की बात कर रहे हैं कि 12 रबीउल अव्वल अब करीब करीब है और पूरे आलम इस्लाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश का जश्न मना रही है। हमें इस पे गौर करना है कि हमें जश्न तो मना रहे हैं, लेकिन जो आक़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से हमें ज़िम्मेदारी दी गई थी, उस ज़िम्मेदारी को हमने कितना पूरा किया है। इस वक्त हमारा माशरा इन्हतात का शिकार है। कहने को तो हम मुसलमान माशरा हैं, लेकिन आप किसी भी जगह चले जाएं, किसी डिपार्टमेंट में चले जाएं, हर जगह रिश्वत का, चोर बाज़ारी का बाज़ार गर्म है। मेरा वास्ता मुख्तलिफ़ जगहों से पड़ता रहता है और मैं इंडस्ट्री में मुख्तलिफ़ लोगों से मालूमात भी करता रहा हूँ। हम कहते तो अपने आप को मुसलमान हैं, लेकिन आप किसी भी डिपार्टमेंट में चले जाएं, ख़ास तौर पर FBR की बात मैं करूँगा कि आप चले जाएं तो रिश्वत के बगैर आपका काम होता ही नहीं है। चाहे क्या कहते हैं, आपने जितने अच्छे तरीके से भी अपने रिकॉर्ड्स को मेंटेन किया हुआ हो, अगर आप रिश्वत नहीं देंगे तो हेयरिंग के ऊपर हेयरिंग, हेयरिंग के ऊपर हेयरिंग क्या कहते तो होती रहेगी। जबकि वहाँ काम करने वाले 99.9% मुसलमान हैं। क्या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यही मोहब्बत है कि हम अपने घरों के अंदर चिरागा कर लेते हैं, नातों की महफ़िलें जमा लेते हैं, खूब सीरत की जलसों में शरीक हो जाते हैं। मैं इसको गलत नहीं कह रहा, बहुत अच्छी बात है कि आप सीरत के जलसों को अटेंड करते हैं, नात की महफ़िलों को अटेंड करते हैं। आप क्या कहते हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो पैदाइश की खुशी में जुलूस निकाला जाता है उसमें शिरकत करते हैं। लेकिन असल अहम बात यह है कि हमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपनाना है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्राशी वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार। रिश्वत लेने वाला और रिश्वत देने वाला दोनों जहन्नमी है। लेकिन क्या वजह है कि आज हम सबसे ज़्यादा उम्रा और हज हमारे पाकिस्तान से लोग करते हैं। तबलीगी इज्तिमात के अंदर चाहे किसी भी मकतबा फ़िक्र के तबलीगी इज्तिमात हों, बड़ी कसीर तादाद के अंदर लोग क्या कहते हैं शामिल होते हैं। अगर क्या कहते हैं कोई और बात आ जाए, सबसे ज़्यादा लोग रोज़ा यहाँ पे रखते हैं, लेकिन उसके बावजूद क्या वजह है कि हम इस्लाम को रस्मन तो अपनाने के लिए तैयार हैं। हम नमाज़ तो पढ़ते हैं, हम रोज़ा तो रखते हैं, हम ज़कात तो देते हैं, लेकिन हम रिश्वत को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। हर शख्स अपने सीट के ऊपर बैठा हुआ है, वो शख्स अपने सीट के ऊपर अगर ईमानदारी से काम करना शुरू कर दे, बीमाएँ हैं बेचारी चक्कर लगा रही हैं, उनके पेंशन्स अप्रूव नहीं होते हैं, कोई ना कोई ऑब्जेक्शंस। जब हुजूर ने फरमाया कि जी काम के मामले में एक दूसरे की आसानी करो, लेकिन हम आसानी नहीं करते। हुजूर ने फरमाया कि जी रिश्वत मत लो, रिश्वत लेना और देना वाला दोनों जो है जहन्नमी है, दोनों जहन्नम में जाएंगे। और राशि वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार। लेकिन हमारे माशरे के अंदर रिश्वत आम है और अब तो हालत ये हो गई कि उसको अपना हक़ समझा जाने लगा है और अब तो एक ऐसा नॉर्म बन गया है कि जी तय हो गया कि रिश्वत के बगैर काम नहीं होना। आप किसी महकमे के अंदर चले जाएँ, आप KBC में चले जाएँ, अगर आपको नक्शा अप्रूव करना है आपको रिश्वत दिए बगैर नहीं होगा। हाँ, अगर आप रिश्वत दे दें तो आप जो है वो गैर कानूनी मंजिलें ही बना सकते हैं, कोई मसला ही नहीं है। अगर आप क्या कहते हैं जी ट्रैफिक के मामलात को देखें, हम यहाँ से अक्सर रोड के ऊपर गुजर रहे होते हैं तो ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक को कंट्रोल करने की बजाय रिश्वत देने में मसरूफ़ होती है। कभी वो किसी ट्रक वाले को रोक रही होती है, कभी किसी सुजुकी वाले को रोक रही है। ऑब्जेक्टिव जो है लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना नहीं है। ऑब्जेक्टिव अगर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना हो तो ये देखें कि जी अगर बाइकर्स फास्ट ट्रैक के ऊपर जा रहे हैं तो उनको रोकें, उनको मना करें कि भाई आपकी लेफ़्ट ट्रैक है, आप लेफ़्ट ट्रैक से जाओ, राइट ट्रैक आपका ट्रैक नहीं है। अगर उनको सिस्टम को सही करना हो तो वो कार वालों जो क्या कहते हैं सीट बेल्ट नहीं लगाते उनको रोकें और उनको कहें कि भाई आप सीट बेल्ट लगाएं। अगर ये मुहिम चलाएं तो सिस्टम में इम्प्रूवमेंट आ जाएगी। लेकिन उनकी सारी तवज्जो जो है रिश्वतों के ऊपर होती है। यही हाल पुलिस का है। पुलिस के महकमे में चले जाएँ, अगर आपकी गाड़ी की कोई चीज़ चोरी हो गई है, आपको अगर कोई FIR दर्ज कराना है इंश्योरेंस क्लेम करने के लिए, आप उसके बगैर आपको इंश्योरेंस क्लेम नहीं मिलेगा, तो पैसे दिए बगैर आपकी FIR दर्ज नहीं होगी। आप अगर आपको कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेना है तो भी आपको कुछ ना कुछ नजराना पेश करना पड़ेगा। तो हम कैसे मुसलमान हैं? हम कहते हैं अपने आप को मुसलमान हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या कहते हैं हम मोहब्बत का दावा करते हैं,
اگر کسی دنیا کے اندر کہیں پہ اگر کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بے حرمتی ہو تو ہم جلسے نکالتے ہیں، جلوس نکالتے ہیں، لیکن حضور کی سیرت کو اپنانے کے لیے تیار نہیں ہے. ہم رشوت کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں. سود ہے، سود کو اللہ کے اس کے رسول سے کیا کہتے ہیں جنگ قرار دیا اللہ کے رسول نے. ٹھیک ہے کہ جی جنگ ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بہت وعیدیں فرمائی ہیں. ٹھیک ہے، اور کیا کہتے ہیں تمام سود کو کیا کہتے ہیں خود باطل فرمایا ہے. اس کے بعد کیا ہوا، ہم یہاں پہ کیا کہتے ہیں سودی کاروبار کیا کہتے کرتے ہیں. ہم کیا کہتے ہیں جناب اعلیٰ سودی بینکوں کے اندر اپنے کیا کہتے ہیں اکاؤنٹس کو کھولتے ہیں، اور کیا کہتے ہیں ہم کرنٹ اکاؤنٹ نہیں کھولتے، ہم سیونگ اکاؤنٹ کھولتے ہیں، سود کے پیسے کیا کہتے ہیں کھاتے ہیں. ہم کیا کہتے ہیں بزنس میں کیا کہتے ہیں انویسٹ نہیں کرتے، اکنامک ایکٹیویٹی نہیں چلتی، چونکہ ظاہر ہے کہ وہاں پہ بینک میں پیسہ رہ کے سود کمانا کیا کہتے ہیں آسان ہے. گورنمنٹ ہے ہمارے اسٹیٹ بینک ہے، وہ بھی کیا کہتے ہیں اس کے اوپر کیا کہتے ہیں خاموش ہے، بلکہ وہ جو ہے وہ عدالتی اگر فیصلہ دے دے عدالت کہ جی سودی نظام ختم ہونا چاہیے تو اس کے خلاف کیا کہتے ہیں عدالتوں میں چلے جاتے ہیں. تو ہم کیا کر رہے ہیں، ہم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، ہم اپنے نبی کو دھوکہ دے رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں. کیا ہم سمجھتے ہیں کہ جی کیا کہتے ہیں ہمارے نبی نے کیا کہتے کہا ہے کہ رشوت نہیں لو اور رشوت نہیں دو اور ہم رشوت لیتے ہیں اور ہم قیامت کے دن جا کے ان کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے کہ جی ہماری شفاعت فرما دیں، ہمیں اپنے حوض کوثر سے پانی پلائیں. ہم یہی کہیں گے کہ جی ہم تو کیا کہتے ہیں آپ کی بات مانتے ہیں، ہم سر جھکا کے نعتیں پڑھیں گے، ہم جھوم جھوم کے کیا کہتے ہیں آپ کے شان میں قصے بیان کریں گے، آپ کی مدح سرائی کریں گے، لیکن آپ کی بات کو نہیں مانیں گے. ہم رشوت لینا نہیں چھوڑیں گے، ہم سود لینا نہیں چھوڑیں گے، ہم ظلم کرنا نہیں چھوڑیں گے. ہمارا معاشرہ ظلم سے بچا ہوا ہے. مہنگائی ہے، جو بزنس مین ہیں وہ کیا کہتے ہیں ناجائز منافع خوری کر رہے ہیں، جو ذخیرہ اندوز ہیں وہ ذخیرہ اندوزی کیا کہتے کر رہے ہیں. تو جو 12 ربیع الاول کا دن آ رہا ہے وہ ہمیں کیا پیغام دے رہا ہے، تو یہ پیغام دے رہا ہے کہ بھائی آپ اللہ اور اس کے رسول کو دھوکہ مت دیں، آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنانے کی کوشش کریں. اگر آپ حضور کی سیرت کو اپنائیں گے تو ہی کیا کہتے ہیں آپ منائیں جشن، آپ جشن نہیں منائیں، آپ چراغا بھی کریں، آپ نعتوں کے محفلیں بھی کریں، آپ ذکر و اذکار بھی کریں، آپ کیا کہتے ہیں جی بڑی بڑی حضور کی شان میں محفلیں سمجھائیں، لیکن ساتھ ساتھ کیا کہتے ہیں آپ اپنے اعمال کے اندر بھی تبدیلی پیدا کریں. یہ ہم اس 12 ربیع الاول میں عہد کرتے ہیں کہ جی ہم جو ہے حضور کی سیرت کو اپنائیں گے. ہم کیا کہتے ہیں جی معاشرے کے اندر سے ہم جو ہے تمام ڈپارٹمنٹ تمام لوگ تہیا کر لیں گے جی ہم رشوت نہیں لیں گے، اور جو لوگوں کے جائز کام ہے ہم اس جائز کام کے اندر کوئی رکاوٹ نہیں بنیں گے. جو لوگ سرکاری اداروں کے اندر کسی پوزیشن سے بیٹھے ہیں وہ اس بات کا تہیا کریں کہ جو ہماری ذمہ داری ہے، ہم جس سیٹ کے اوپر کیا کہتے ہیں بیٹھے ہیں ہم اس سیٹ کی ذمہ داری کو کیا کہتے ہیں پوری کریں گے. یہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم سے اس قیامت میں اس کے بارے میں سوال ہوگا کہ جی آپ کو ذمہ داری دی گئی تھی، آپ نے کیا کہتے ہیں سیلری لی ہے تو آپ نے ذمہ داری پوری کی کہ نہیں کی. ٹھیک ہے، تو یہ ہم عہد کرتے ہیں کہ جی ہم کیا کہتے ہیں حضور کی سیرت کو اپنائیں گے، ہم کیا کہتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ اخلاق سے پیش آئیں گے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ کیا کہتے ہیں مددگار کیا کہتے ہیں بنیں گے. ہم اس ملک کے اندر جو معاشرے کے جو کمزور طبقات ہیں ان کی کیا کہتے ہیں مدد کریں گے. ہم جو ہے وہ زکوٰۃ کے ذریعے، خیرات کے ذریعے، صدقات کے ذریعے ان کی مدد کریں گے. اگر کسی سے ہم سے کوئی کام پڑ گیا تو ہم اس کی مدد کریں گے. اور خاص طور پر ہم جو ہے یہ ایک بات کا تہیہ کر لیں کہ ہم حضور کی محبت میں ہم جو ہے کسی بھی ڈپارٹمنٹ سے ہمارا تعلق ہے، ہم کیا کہتے ہیں رشوت نہیں لیں گے، نہ ہم رشوت دیں گے، نہ ہم سود کھائیں گے، اور کیا کہتے ہیں ہم جو بھی کام جو حضور کی سنت کے خلاف ہوگا وہ کیا کہتے ہیں ہم نہیں کریں گے، جو حضور کی سنت کے حق میں ہوگا وہ کیا کہتے ہیں ہم کریں گے. ہم اس بات کا یہ ہم تہیہ کرتے ہیں. اگر ہم نے تہیہ کیا تو یقیناً کیا کہتے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہمارے کیا کہتے ہیں ہماری قوم کے اوپر جو عذاب ہے، جو مہنگائی کا عذاب ہے، جو بے روزگاری کا عذاب ہے، جو کیا کہتے ہیں اس وقت مارا ماری کا عالم ہے، اللہ تعالیٰ اس کو بہتری میں تبدیل کر دے گا. اس لیے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں. اگر ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا نہیں کریں گے، ہم ان سے کیا کہتے ہیں محبت نہیں کریں گے، تو اللہ تعالیٰ بھی کیا کہتے ہیں ہماری مدد نہیں کرے گا. تو آئیے ہم عہد کرتے ہیں کہ ہم کیا کہتے ہیں اس 12 ربیع الاول کے موقع پر ہم کیا کہتے ہیں اپنے اعمال میں بہتری لانے کی کوشش کریں گے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے اور پکے امتی بنیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.